सर, सबसे पहले ये बताइएगा, दिन ब दिन हम ये फैसले देख रहे हैं कि पहले एक केस बनता है किसी भी अहम शख्सियत के ऊपर एंड देन उसके बाद कुछ प्रोसीडिंग्स होती है और उसके बाद हम देखते हैं कि उन्हीं के ऊपर बाइज्जत बरी का फैसला आ जाता है और वो बरियत सामने आ जाती है। तो सर, ये जो नैब के ऊपर इल्जामात है मुख्तलिफ के, वो इस वक्त इंसाफ या अकाउंटेबिलिटी के ऊपर नाकाम है। तो सर, आप क्या समझते हैं इस वक्त जो तमाम चीजें होती रही हैं, हमने देखा अहम शख्सियात जेलों में गई, वापस आ गई, बाइज्जत बरी हो गई, तो इसका जवाब कौन देगा? देखिए, मैं सबसे पहले ये गुजारिश करता चलूं, इस वक्त नैब के अंदर जो प्रोसिक्यूटर हजरात, जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स हैं, वो वही पीपल्स पार्टी और नून लीग के भर्ती किए हुए हैं। ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पे भर्ती हुए थे, अभी तक वो कंटिन्यू कर रहे हैं। लेकिन अफसोस के साथ मौजूदा हुकूमत इनको तब्दील नहीं कर सकी। उसकी एक वजह थी, क्योंकि यही जो प्रोसिक्यूटर जो है और नैब के जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स हैं, इनका तल्लक जो है, मैं वाज़ेह लफ्जों में कह रहा हूं, इनका नून लीग और पीपल्स पार्टी के साथ है, जिसकी वजह से वो आज तक बैठे हैं। आप उठा के हिस्ट्री देखेंगे कि अगर कोई पीटीआई का एमएनए है, उसी का जो कजन है वो नून लीग में भी है, वो पीपल्स पार्टी में भी है, वो किसी मौलवी की जमात में भी है, जिसकी वजह से ये लोग अपना असर और शौक इतना बना चुके हैं पाकिस्तान के अंदर, यहां तक कि हमारा जो शोबा है कानून का, उसके अंदर भी ये डीप इनकी रूट्स हैं और इन पे काम करना बहुत जरूरी है। मैं ये समझता हूं, जिसकी वजह से जो जितने ताकतवर लोग हैं, इनके खिलाफ ना तो ये केस अच्छी तरह प्रिपेयर किया जाता है प्रोसिक्यूशन की तरफ से, ना ही इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर की तरफ से अच्छा केस बनाया जाता है। हालांकि अभी रिसेंटली जो है मामला, मैंने कई दफा टीवी प्रोग्राम में कहा है कि इस वक्त पीटीआई की ना तो वजारत कानून जो है इनके पास है वफाकी, वहां पे फरोग नसीम साहब एमक्यूएम के लगे हुए हैं, और पंजाब के अंदर राजा बिशारत हैं जो कि हैं काफ लीग के। इनके पास तो अपना वजीर ही नहीं है जो अपनी टीमें बना सके कानून की। देखें, किसी भी हुकूमत की रीढ़ की हड्डी कानून, शोबा कानून होता है, और इनके अपने मिनिस्टर नहीं है अभी तक पीटीआई के। जब तक ये अपने मिनिस्टर नहीं लाएंगे, अपने इंडिपेंडेंट लोग मुकर्रर नहीं करेंगे, ऑनेस्टली अगर देखा जाए तो इस मुल्क के अंदर कानूनदानों की कमी नहीं है, ना बाजवा साहब अफसरों की कमी है। बाजवा साहब, अगर राजा कमरुल इस्लाम 10 महीने जेल में रहते हैं, मीर शकीलुर रहमान साहब 8 महीने रहते हैं, हिरासत में रहते हैं, तो कौन पूछेगा अगर क्या इनके साथ ज्यादती हुई है? और बज़ाहिर तो यही लग रहा है अगर ये बाइज्जत बरी हो गए हैं तो इनके साथ जो ये सलूक हुआ है इसका जवाब दे कौन है? और अगर दूसरी साइड पे देखा जाए तो क्या ये हमारे सिस्टम में ऐसा खला है, ऐसा ग्रे एरिया है कि किसी बड़े आदमी पे हाथ नहीं डाला जा सकता? कोई भी बड़ी शख्सियत, इमरान खान जब से दावा कर रहे हैं कि एहतसाब के हवाले से, कोई बड़ी शख्सियत को 2-4 महीने जेल में रहने के बाद सब वापस आ जाते हैं। या तो इंतकाम के लिए एहतसाब हो रहा है, तो या एहतसाब के लिए काबिलियत ही नहीं है हमारे इदारों में। नहीं, जहां तक तो काबिलियत की आप बात कर रही हैं, मैं इस बात पे तो इत्तेफाक करूंगा कि इस वक्त जितने भी सिलेक्शन, क्योंकि ये होती है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे हमारे यहाँ जो अपॉइंटमेंट्स, क्योंकि इस वक्त कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे जितने भी लॉ अफसर भर्ती किए गए हैं, मैं जिनको देखता हूँ हाई कोर्ट में पेश होते हैं, सुप्रीम कोर्ट में पेश होते हैं, लोअर कोर्ट में, वो इस काबिल ही नहीं है कि उनको वहां पे कॉन्ट्रैक्ट पे लगाया जाए। मैं ही अफसोस के साथ में ये बात कहूंगा कि इस वक्त हमारे मुल्क के अंदर मेरिट का बड़ा फुकदान है। अगर मेरिट पे जैसे पीसीएस के जरिए आप प्रोसिक्यूशन के लोगों को लेते हैं, उसी तरह नैब के भी अगर प्रोसिक्यूटर आप पीसीएस के थ्रू लें, मुकाबले का इम्तिहान दे के वो लोग आए, तब मैं समझूंगा कि इस मुल्क के अंदर से अकाउंटेबिलिटी होगी। उस वक्त तक इस मुल्क में नैब का कानून शफाफ नहीं हो सकता जब तक आप प्रोसिक्यूटर जो हैं ऑनेस्ट, नेक और मेरिट पे नहीं लगाते। बाजवा साहब ये बताएं कि हुकूमत कहती है कि नैब इंडिपेंडेंट इदारा है, हमारा को लेने देने नहीं नैब के साथ। आप ये कह रहे हैं कि हुकूमत इस नाकामी जो है वो हुकूमत की है। मैं ये गुजारिश करूंगा, नैब के अंदर प्रोसिक्यूटर जनरल तो इन्होंने अपॉइंट करना होता है हुकूमत में, डिप्टी प्रोसिक्यूटर भी यही अपॉइंट करते हैं। उसके बाद जो अदालतों के अंदर नैब के जो केसेस हैं जिनको प्रेजेंट करते हैं प्रोसिक्यूटर हजरात, वो भी हुकूमत ही तैनात करती है। लेकिन मैं बार बार एक बात कहता हूं, पीटीआई की हुकूमत के पास ना तो वफाकी वजीर है कानून का, ना ही इनके पास सूबाई वजीर है कानून का। तो लिहाजा वो जो लोग बैठे हुए हैं वो अपनी मानी कर रही हैं, जिसकी इनको 4 साल हो गए समझ नहीं आ रही। मैं बार बार रिक्वेस्ट करता हूं इमरान खान साहब से कि जनाब आप अपने प्रोसिक्यूटर मेरिट पे लें, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर मेरिट पे लें। इस मुल्क में ईमानदार लोगों की कमी नहीं है, इसी वजह से ये मुल्क कायम है, वरना तो ये लोग सरमायादार हमारे मुल्क को खा पी जाते। सिर्फ ईमानदार लोगों की वजह से ये मुल्क कायम है।
جب تک میرٹ پہ آپ پروسیکیوٹر نہیں لگائیں گے، انویسٹیگیٹنگ آفیسر میرٹ پہ نہیں لگائیں گے، اس وقت تک لوگوں کو انصاف نہیں ملے گا۔ باجوہ صاحب، موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ سے سوال بھی پوچھ لیتے ہیں کہ جو بار گئی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں اتحاد نااہلی والے معاملے پر، آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیا بارز کا یہ کام ہے کہ وہ جائیں اس طرح کے معاملے پہ جہاں وہ متاثرہ فریق بھی نہیں ہے؟ ایک جانب بارز کا یہ دکھ جو ہے نظر آتا ہے کہ جی اتحاد نااہلی بہت بڑا مسئلہ ہے، اس پہ وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کر رہی ہیں، دوسری جانب فوجداری اصلاحات کے حوالے سے وہ اس کو مسترد کر رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں جی کہ ہم اس کو مانتے نہیں ہیں۔ ٹھیک ہے، وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے کہ فروغ نسیم صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اعتماد میں لیا، یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اعتماد میں نہیں لیا گیا، اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے میرے بھائی، جہاں تک تو سپریم کورٹ بار نے جو ایک پٹیشن کی ہے سپریم کورٹ کے اندر اتحاد نااہلی کے بارے میں، دو لوگوں کے خلاف نواز شریف اور جہانگیر ترین کے بارے میں اسٹرانگلی اس کو کنڈیم کرتا ہوں۔ میں ہی نہیں، صرف ہماری بار بھی کنڈیم کرتی ہے۔ یہ بار ایسوسیشن جو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ہے، یہ ملک کی سب سے بڑی بار ایسوسیشن ہے۔ اس کے پلیٹ فارم کو مس یوز کیا جا رہا ہے تھرو ہمارے پریزیڈنٹ ایسن بون۔ ایسن بون کے متعلق بہت مشہور ہے، اس وقت بار کے اندر بہت سارے چین گوئیاں بھی ہو رہی ہیں، اور پچھلے 1.5 ماہ سے یہ بات چل رہی ہے کہ یہ لندن گئے تھے، وہاں پہ جا کے اپنا باس ان کی خدمت توازو کی گئی، جس کی وجہ سے آگے انہوں نے پٹیشن کر دی۔ یہ پٹیشن آج 4-5 سال کے بعد کیوں ہو رہی ہے؟ کیوں نہیں نواز شریف خود کرتا اس پٹیشن کو؟ کیوں نہیں جہانگیر ترین اس پٹیشن کو کرتا؟ کیوں بار کو ملوث کیا گیا؟ ہم بار کے سپریم کورٹ کے پلیٹ فارم کو مس یوز نہیں ہونے دیں گے۔ میں صاف بتا دوں، میں اس پٹیشن میں خود بھی پارٹی بننے جا رہا ہوں اور میں اس کی تیاری بھی کر رہا ہوں۔ میرے ساتھ بہت سارے سینئر لائرز بھی موجود ہیں، اور بار کے اس پٹیشن کی کنڈمنیشن میں ہمارے سپریم کورٹ کے مختلف ججز اعتزاز احسن، علی ظفر اس کو کنڈیم کر چکے ہیں۔ میں بھی کنڈیم کرتا ہوں، میں بھی ایک سیکٹری رہا ہوں۔ یہ بار کا کام نہیں ہے اس طرح کے کام کرنا، جبکہ ایک دیکھیں آئین کے اندر تبدیلی کرنی ہے، آپ نے 61 اور 62 آرٹیکل میں تبدیلی کرنی ہے، تو یہ کام ہے پارلیمنٹ کا، یہ بار ایسوسیشن کا کام نہیں ہے کہ ایسے جناب یہ مورے بن کے ایک نون لیگ کا ذیلی ونگ بن کے اس کو استعمال کریں۔ میں بون صاحب کے اس اقدام کو سختی سے کنڈیم کرتا ہوں۔ بار کو قطعاً میں نون لیگ یا کسی بھی جماعت کا ذیلی ونگ نہیں بننے دیں گے۔ ہم لوگ، ہم انڈیپینڈنٹ ہیں، ہم رول آف لا کی بات کرتے ہیں، اور رول آف لا آپ کے ساتھ کتنے وکلا ہیں؟ ظاہر ہے بار ایک فورم سے یہ کر رہی ہے، کیا آپ انڈیویجولی جا رہے ہیں یا آپ کے ساتھ وکلا کا کوئی بڑا گروپ بھی ہے؟ جی میرے ساتھ بہت سارے وکلا ہیں، میرے کراچی کے پریزیڈنٹ سے بھی بات ہوئی ہے، لاہور ہائی کورٹ بار کے بھی پریزیڈنٹ سے بات ہوئی ہے۔ میں اس وقت تمام لوگوں کے ساتھ رابطے میں ہوں، اور انشاءاللہ ہم بہت جلد یہ پٹیشن فائل کر دیں گے، اور ہم اس کو کنڈیم کریں گے۔ اب بھون کے مقابلے میں کھڑے ہو کے بتائیں گے کہ یہ کیوں کی اس نے پٹیشن، اور کن وجوہات کی بنا پر اس نے پٹیشن کی، جو اس کو اختیار ہی نہیں ہے۔ بھئی جو اگریو پارٹی ہے وہ کرے، ہم کون ہوتے ہیں بار ایسوسیشن اور چوروں ڈکیٹوں مفروض لوگوں بار صاحب آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے میں کلپ پلے کروں گی رانا ثناء اللہ صاحب کا، جس میں انہوں نے عدالتوں اور ججز کو سنگین دی ہیں۔ پروڈیوسر صاحب سے ریکویسٹ ذرا وہ پلے کر دے، پھر میں آپ سے اس پر ٹیک لیتی ہوں آپ کا۔ میں بھی یہ بتا دوں کہ تم اگر گھٹیا سازشیں کرنے پہ تلے ہوئے ہو، اب تمہیں کوئی مرکشت نہیں ملے گا، اور اگر کوئی مرکشت تمہیں ملے گا تو پھر ہماری بات نوٹ کر لو، ہم ہر اس عدالت کا اور اس جج کا گھراؤ کریں گے جو تمہارے اس گندے اور گھٹیا ایجنڈے کو پروان چڑھانے کے لیے اپوزیشن کے خلاف جو ہے اقدامات کرے گا۔ بار صاحب اس طرح کی باتوں کے اگینسٹ کیا کوئی کارروائی ہوگی؟ جی میں انشاءاللہ آپ کا کلپ میں نے ابھی سنا ہے اور دیکھا ہے، میں کوشش کروں گا اس کلپ کو لے کے اپنی بار میں جاؤں اور لوگوں کو بتاؤں کہ یہ جو کرپٹ سیاستدان ہے، آپ اس طرح کی باتیں بھی کرنے، بون کی وجہ سے، احسن بون جو صدر سپریم کورٹ بار ہے، اس کی وجہ سے آج رانا ثناء اللہ کو اتنی ضرورت ہوئی ہے کہ وہ میرے ججوں اور میرے ادارے کے بارے میں کوئی بات کرے۔ یہ کہاں گئے جب انہوں نے سپریم کورٹ پہ نون لیگ والوں نے حملہ کیا تھا؟ کہاں گئے جب یہ رفیق تارڑ صاحب جب کوئٹہ گئے تھے بریف کیس لے کے؟ میں معافی چاہتا ہوں، رانا صاحب کو اتنی درخواست کروں گا، بھئی اپنی اوقات میں رہو، بار کی طرف مت دیکھو، بار کو مت استعمال کرو، ہمارے ججز کے متعلق غلط کوئی بات نہ کرنا۔ ہم رول آف لا کی بات کرنے والے لوگ ہیں، رول آف لا کے لیے اگر ہم جنرل مشرف کا مقابلہ کر سکتے ہیں تو آپ جیسے لوگ کون ہوتے ہیں جو ہمارے سامنے آئیں؟ انشاءاللہ یہ رانا ثناء اللہ کو بھی میں جلد نوٹس بھیج دوں گا۔ سر اس پر ویسے آئین کے مطابق، قانون کے مطابق کیا کارروائی ہو سکتی ہے؟ دیکھیے ججز کو دھمکیاں دینا، اس طرح کی جو باتیں کرنا جو رانا ثناء اللہ نے کی ہیں، میں اس کو سٹرانگلی کنڈیم کرتا ہوں۔ ججز کا ایک ادارہ، دیکھیں ہر ادارے کے اندر ایک ادارہ موجود ہے اس کا احتساب کے لیے۔
हमारे जुडिशियल काउंसिल मौजूद है, जजेस अगर कुछ भी करें तो। ये राणा सनाउल्लाह कौन होता है जजों पे चढ़ाई करने वाले, या ये नून लीग वाले कौन होते हैं जो अदालतों पे हमला करें? हम ये नहीं होने देंगे, इनके सामने शीशापलाई दीवार खड़े होंगे। ये ना कि ये समझते हैं शायद आसिम बून वगैरह को अपने हाथ में किया हुआ है तो शायद ये पूरे पाकिस्तान की बार एसोसिएशनों को इस्तेमाल कर लेंगे। ये हम नहीं होने देंगे। इंशाल्लाह हम इनका मुकाबला करेंगे और डट कर मुकाबला करेंगे। इस मुल्क के अंदर हम करप्शन खत्म करेंगे। बताओ, सेक्रेटरी सुप्रीम कोर्ट बार मैंने वार अगेंस्ट करप्शन तहरीक चलाई थी, उस वक्त भी मुझे ये नून लीगी गुंडों का सामना करना पड़ा था लाहौर में, और मैंने डट के मुकाबला किया था और अपना कन्वेंशन किया था। और इंशाल्लाह अगर राणा सनाउल्लाह बात ना आया तो मैं इसके खिलाफ जरूर इसको नोटिस भी दूंगा और अदालतों में भी लेके आऊंगा, इसका जवाब दो।